एक हफ्ता हो चुका था। हवेली में सब मीर हादी और लवीज़ा को एक दूसरे से सर्द और बेतासुर सा रवैया नोट कर रहे थे। खासकर अम्मा सई, उन्होंने तो मीर हादी से बारहा पूछने की कोशिश की थी मगर वो टाल गया। लेकिन अम्मा सई भी उसकी दादी थी, ज़माना शनास और घाघ औरत थी। वो जानती थी कि दोनों बस इन सब के सामने ही एक दूसरे से हम कलाम होते हैं, नहीं तो शायद नहीं, यकीनन एक दूसरे से नाराज़ हैं। और उस दिन तो उनका शक यकीन में बदल गया जब लवीज़ा अपनी ही फ़िक्रों में घुल-घुल कर चकराकर बेहोश हो गई। अम्मा साई को लगा कोई खुशखबरी है, पूरी हवेली में हलचल सी मच गई। मगर मीर हादी लवीज़ा को इस सब से साफ बचा कर ले गए, ये बोलकर कि कुछ ज़ारुन की टेंशन और कुछ पहले से ही हुए बुखार ने उसकी तबीयत बिगाड़ दी है। अम्मा साई का अंदाज़ा यकीन में बदल गया और वो दोनों ही अभी तक नाराज़ हैं और इनके बीच अब भी पहले दिन की सी दूरियां यूं ही बरकरार है। इस मसले के हल के लिए वो कुछ बहुत ख़ास करने का सोचने लगी, बल्कि अपनी इस सोच में राना मीर हाशिम को भी शामिल कर लिया था। आज का दिन बेशुमार हंगामों से भरा हुआ था। लॉन्च में मीर हादी ने सबको इकट्ठा किया था और वक्त के सारे घर वाले भी मौजूद थे। फरहीन भी बेचैन थी कि पता नहीं क्या बात है जो मीर हादी ने यूं इन्हें यहाँ बुलाया है। जुमुर्द भी पहलू पर पहलू बदल रहा था, चोट की धारी में तिनके के मुतरादिफ कि कहीं मीर हादी ने उसकी कोई पोल पट्टी खोलने के लिए ना सबको यहाँ बुलाया हो। लवीज़ा भी लॉन्च में आई थी। कुछ देर बाद हादी बख्त का हाथ थामे लॉन्च में दाखिल हुआ, जैसे इसे ज़बरदस्ती लॉन्च में लाया हो। ये मंजर देखकर फरहीन लवीज़ा को देखकर तंज़िया मुस्कुराई थी, जैसा कहना चाहती हो बीवी खानदानी ही होती है। जबकि लवीज़ा ने बुरी तरह लब काटते पहलू बदला। सबने नोट किया था कि बख्त के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ी हुई हैं। मैंने कुछ खास बातें बताने के लिए सबको यहाँ इकट्ठा किया है। मीर हादी ने गला खंगार कर बात का आगाज़ किया, क्योंकि ये बात तो सभी जानते हैं कि मैं सिर्फ और सिर्फ राना लवीज़ा मीर हादी से मोहब्बत करता हूँ। मीर हादी के अल्फाज थे या कोई आब हयात का प्याला जो वहाँ बैठी एक लड़की को फिर से मोतबर करके ज़िंदगी बख्श गए थे। वो रूह तक सरशार हुई थी और फरहीन की जानिब देखा भी नहीं, मबादा इन्हें ये ना लगता कि वो अब उनका मजाक उड़ा रही है। तो वक्त मेरे साथ बिल्कुल भी खुश नहीं थी और मुझसे खुला लेना चाहती थी। तो 1 साल पहले ही मैं इसे इस बेनाम रिश्ते से आज़ादी दे चुका हूँ। मतलब मैंने वक्त को तलाक दे दी और ये रहे इस तलाक के पेपर। अल्फाज थे कि बम जो मीर हादी ने सबके सिरों पर फोड़े थे। ऊपर से लाउंज के बीचों बीच रखे गए टेबल पर उसने इत्मीनान से एक फ़ाइल उछाली। तवील लाउंज में पिन ड्रॉप साइलेंस छा गई, ऐसे जैसे तूफान से आने के पहले की खामोशी हो। तो फिर ये बगैरत 1 साल से इस हवेली में क्या कर रही है? और अब जबकि तुम भी वापस आ गए हो तो डूब मरने का मकाम है। चलो ये काम मैं खुद ही कर देता हूँ, इस बेगैरत बेहया को इस दुनिया से रुखसत करके। जुमुर्द भी ज़्यादा आपे से बाहर होता तैश में बख्त की जानिब लपका जो मीर हादी के पीछे तकरीबन छुपी खड़ी थी। मीर हादी ने दरमियान में से इस गिरबान से पकड़कर उसे वहीं पटका जहाँ से उठकर वो आया था। खबरदार जुमुर्द, कोशिश भी ना करना उसे हाथ लगाने की। क्यों, अब ये तुम्हारी क्या लगती है? जुमुर्द फनकारा। मेरे हवेली में, इस इलाके के सरपंच की पनाह में है ये, हाथ तो लगा कर दिखाओ। मेरे गार्ड एक इशारे पर तुम्हारा ये भेजा उड़ा देंगे। मीर हादी ने इतने सर्द लहजे में कहा कि फूट फूट कर रोती फरहीन ने भी हैरत से राना मीर हादी की जानिब देखा। और वैसे भी ये किसी की अमानत है हमारे पास? कुछ दिन पहले निकाह किया है मैंने इसका, मीर हादी ने सुकून से कहा। राना मीर दराब और मीर हाशिम तो सुकून से बैठे थे कि जब मीर हादी ने खुद के इस इलाके का सरपंच होने का ऐलान कर दिया था तो उनके बोलने का कुछ बचा ही नहीं था। किससे पूछकर, किस हैसियत से किया इसका निकाह, और कौन है वो? जुमुर्द फिर उसकी जानिब लपका। बड़ी बेगैरत और बेहया है, और इतनी चलतर कि एक से तलाक लेकर दूसरा फांस भी लिया। मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा इस हराफा को। जुमुर्द ने अपने मुंह से मुगलसात बके और छूट छूट कर बख्त की जानिब लपका। कंट्रोल करो जुमुर्द, कंट्रोल, अपनी सौकाड़ गैरत को काबू में रखो। मीर हादी धाड़ा, इसे बीच रास्ते में रोककर उसके गिरबान को आया। वैसे ताज्जुब की बात है, गैरत और हया की बातें कौन कर रहा है जो खुद अपने भाई की बीवी पर ही गलीज निगाह डालता हो? गलीज इंसान। मेरे पास आज भी वो फोटेज मौजूद है जिसमें लवीज़ा ने गमला मारकर तुम्हारा सर फोड़ा था। खुद चाहे गटर में मुंह मारो, रेशम बाई की बात कर रहा हूँ मैं। दिन रात उसके पल्लू में मदहोश पड़े रहते हो। करोड़ों की करप्शन कर चुके हैं। अब जब बहन ने हर तरह से जायज़ तरीके से अपना घर बसाया तो नाम निहाद गैरत जाग गई तुम्हारी। जुमुर्द अफरोज, डूब मरो चुल्लू भर पानी में। और इन सब बातों से इनकार करने की तो कोशिश भी मत करना कि मेरे पास तुम्हारे काले करतूतों का एक एक सबूत मौजूद है जो मैं अभी तुम्हारे मुंह पर मार सकता हूँ, समझे? मीर हादी ने उसे ज़मीन पर पटका। ज़मीन पर क्या पटका, वो तो पूरे ख़ानदान के सामने जैसे पाताल की गहराइयों में गिरा था। तमाम अफराद उसे हैरत और नागवारी से देख रहे थे, जबकि लवीज़ा भी दम्बा खुद सी बैठी थी, ये सब जान करके कि एक पहाड़ जितना बोझ कंधों से सिरक सा गया था। और ये भी बात हैरत अंगेज़ थी कि वो सब जानता था तो इतने दिनों से वो खामख्वाही जलती करती रही और वो मज़े से तमाशा देखता रहा। उसने नरूठेपन से मीर हादी को घूरा। तभी लाउंज में अफरा सयाब दाखिल हुआ और आकर बड़े हक से वक्त का बाजू थामा। ये मेरी बीवी है चच्ची अम्मी,
میں نے نکاح کیا ہے بختاور سے اور آج رات کی فلائٹ سے ہم امریکہ جا رہے ہیں۔ سیاب بخت کا ہاتھ ہمیں فرحین کی جانب آیا تو انہوں نے نفرت سے منہ پھیر لیا۔ بخت جو کب سے رو رہی تھی اماں کی یہ بے رخی دیکھ کر اشکوں میں روانی آئی تھی۔ میر ہادی نے سیاب کو اشارہ کیا، وہ بخت کو زبردستی تھامے وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ ممتاز بیگم لویزا اور اماں صحیح اسے ضرور ملی، اسے ڈھیر ساری نیک تمنائیں اور دعائیں دے کر رخصت کر دیا۔ وہ روتی رہی، مگر سیاب اور میر ہادی جانتے تھے وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جانا ہے۔ یہ طوفان لازمی اٹھنا تھا، مگر پھر طوفان کے آنے کے بعد وقت کے ساتھ ساتھ تمام مسائل حل ہو جانے تھے، تمام زخم منتمل ہو جانے تھے۔ بخت کو گئے دوسرا دن تھا۔ ساتھ والے گاؤں کے چوتھی کی بیٹی کی شادی تھی اور خاص الخاص اس علاقے کے نئے سربراہ اور نئے سرپنچ کو دعوت دی گئی تھی۔ حویلی کے بڑوں کی ملی بھگت تھی کہ میر ہادی اور لویزا کو ایموشنلی بلیک میل کر کے شادی میں شرکت کے لیے راضی کر لیا گیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ اماں صحیح کی جانب سے میر ہادی کو خاص حکم ملا تھا کہ وہ گاؤں کے کچھ فاصلے پر بنی درگاہ پر لویزا کے ساتھ جا کر چادر چڑھائے اور نذر و نیاز تقسیم کرائے۔ لویزا مان کر نہیں دے رہی تھی، مگر ممتاز بیگم نے یہ بول کر منائے لیا کہ فنکشن رات کا ہے اور وہ زارون کو میڈیسن دے کر سلا دے گی۔ اماں صحیح اور ممتاز بیگم نے اس قدر اصرار کیا کہ اسے مانتی ہی بنی۔ شدید گرمی کی وجہ سے رات 9 بجے کا فنکشن تھا۔ لویزا کو تیار کرنے خاص پارلر والی بلائی گئی تھی۔ جوڑا بھی اماں صحیح نے نکالا تھا، شاکنگ پنک، یلو اور گرین امتزاج کی کامدار فروک، جسے دیکھ کر لویزا کی آنکھیں پھیل گئی۔ اماں صحیح، میری شادی نہیں ہے۔ ارے ہٹ، اتنا بھی کوئی دلہن والا نہیں ہے، اب سرپنچ کی بیوی ہو، سر جھاڑ منہ پھاڑ تھوڑی جاؤ گی شادی میں۔ اور پھر اس کے نانا کرتے اماں صحیح نے اپنے خوبی ارمان نکالے پوتے کی دلہن سجانے کے۔ زارون بہل گیا تھا، وہ جھنجھلائی سی بیٹھی، 7 بج چکے تھے۔ وہ عجلت میں فل تیار ہو کر کمرے میں داخل ہوا، نگاہ سامنے اٹھی تو پلٹنا بھول ہی گئی تھی۔ آج وہ یوں سج دھج کر بالکل تیار، پہلے دن کی سی کھلتا شفاف مہکتا نرم و نازک گلاب ہی تو لگ رہی تھی۔ وہ خود بھی تو بلیک شلوار قمیض میں بلیک واسکٹ پہنے، بلیک مردانہ چادر کندھوں پر گرائے کسی سلطنت کا شہزادہ لگ رہا تھا۔ اے لو، بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ، چھوٹے صاحب تمہاری شادی نہیں ہے آج؟ اماں صحیح کی کراری سی چھیڑتی آواز سنائی دی تو وہ ہوش کی دنیا میں واپس لوٹا اور خجل سا ہوا تھا، جبکہ لویزا کانوں تک سرخ ہوئی تھی۔ ٹائم ہو گیا ہے، چلیں، وہ ابھی سے مخاطب ہوا۔ اس نے اٹھ کر چادر اوڑھی۔ اماں صحیح و ممتاز بیگم نے ان کی ڈھیروں بلائیں لی اور نظر اتاری، تب انہیں دعاؤں تلے رخصت کیا تھا۔ میر ہادی خود ڈرائیو کر رہا تھا، پہلو میں بیٹھی اپنی رگے جان کو دیکھا جو لاتعلق سی بنی بیٹھی اس بات پر ناراض تھی کہ بخت والی بات اسے کیوں نہیں بتائی گئی تھی۔ میر ہادی نے سر سی آ بڑھی۔ موسم اچانک ہی بدل کر بے تحاشا خوشگوار ہو گیا تھا، گہرے بادل چھا گئے تھے۔ سب سے پہلے وہ درگاہ پر آئے، فاتحہ خوانی کے لیے چادر چڑھائی گئی تھی، نذر و نیاز باندھ کر وہ شادی کے لیے نکلے تھے۔ شادی میں چودھری کی حویلی میں ان کا شاندار استقبال کیا گیا۔ لویزا خواتین کی جانب چلی گئی، گرھی خواتین بہت ملنسار اور خوش اخلاق تھی کہ اسے ذرا بھی اجنبیت کا احساس نہ ہونے دیا۔ لویزا نے بے تحاشا انجوائے کیا، کچھ موسم بہت خوشگوار تھا۔ رخصتی کے وقت سب کی آنکھیں نم ہوئی تھی۔ فنکشن اختتام پذیر ہوا تو میر ہادی نے واپسی کی اجازت چاہی کہ رات کے 11 بج چکے تھے۔ ناراض ہوں؟ واپسی پر گاڑی میں گہرے سکوت کو میر ہادی کی بھاری آواز نے توڑا۔ باہر ہلکی ہلکی بوندا باندی شروع ہو چکی تھی۔ آپ نے مجھے بخت کی بات پہلے کیوں نہیں بتائی؟ تمہیں تنگ کرنے کے لیے، سکون سے مسکراتے ہوئے کہا گیا۔ حسب معمول وہ بھرنائی، آپ جانتے ہیں آپ کتنے برے ہیں، وہ منہ بنایا گیا۔ اتنا بھی نہیں ہوں جتنا تم سمجھتی ہو، نہ چاہتے ہوئے بھی شکوہ لبوں سے پھسلا۔ لویزا کے دل کو کچھ وجہ سے لب سل گئے ہو۔ صلح نہیں ہو سکتی؟ میر ہادی نے پہل کی۔ سوچوں گی، احسان کیا گیا۔ ابھی وہ کچھ اور بولتی کہ ایک خاص مقام پر سوچی سمجھی پلاننگ کے مطابق گاڑی کے ٹائروں پر فائرنگ کی گئی تھی۔ فضا گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے گونجی تو لویزا ہلکی سی چیخ مار کر ہادی کے بازو سے لپٹی۔ گاڑی نے ہچکولے کھائے تھے، فائرنگ کرنے والے میر ہادی کی گاڑی ناکارہ کر کے فرار ہو چکے تھے۔ لویزا اسے گاڑی نکلنے نہیں دے رہی تھی، مگر حوصلہ نہیں ہارنا چاہتی تھی۔ لیزا، کام ڈاؤن یار، کچھ نہیں ہوا ہے۔ وہ نرمی سے اسے لیے باہر نکلا۔ گاڑی ناکارہ ہو چکی تھی۔ اس نے حویلی فون کرنے کی کوشش کی، مگر ایسا ہوا کہ کسی سے بھی رابطہ نہ ہوا۔ وہ اچھی طرح سمجھ چکا تھا حویلی والوں کی کارگزاری ہے، کوئی بچہ تو نہیں تھا۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک وقت میں کسی سے بھی رابطہ نہ ہو سکے؟ آثار طوفانی رات کے تھے، اسے جلد کچھ سوچنا تھا۔ اندھیری طوفانی رات اور ہر طرف کھیت سناٹا اور ہو کا عالم تھا۔ لویزا خوفزدہ ہو رہی تھی۔ دور کھیتوں کے پار ایک چھوٹا سا اکلوتا گھر نظر آ رہا تھا۔ چلو لیزا، میر ہادی سے تیزی سے لیے اس گھر کی جانب گیا۔ رات کے 12 بج چکے تھے۔ دروازہ کھٹکھٹانے پر تیسری چوتھی دستک پر لکڑی کا دروازہ کھول دیا گیا۔ میر ہادی نے اپنا تعارف کروایا تو وہ تو اپنے سرپنچ جی کو اپنے دروازے پر دیکھ کر نہال ہو گئے تھے۔ انہیں اندر لے جایا گیا۔ کیا خدمت کی جائے آپ کی چھوٹی صاحب؟ وہ ان کے سامنے بچ گئے۔ شادی سے کھانا وانا سب کھا کر آئے ہیں، بس اب تو آرام کرنا ہے، صبح کو دیں گے خدمت کا موقع، فی الحال آرام کریں گے، میر ہادی نے احترام سے کہا۔ معاف کیجیے گا چھوٹے صاحب، ہم غریب لوگ، اپنے استعمال کے لیے بس 2 کمرے ہیں، ایک میں ماں باپ آرام کر رہے ہیں، دوسرے میں ہم اور بچے۔
आपके शान तो नहीं पर गोदाम में जगह बना देंगे हम। किसान ने हाथ जोड़े। वो दोनों शर्मिंदा हुए थे। मीर हादी ने उनके हाथ थामे। प्लीज शर्मिंदा मत करें, हम मैनेज कर लेंगे, आप बस इधर ही बंदोबस्त करें। मीर हादी ने कहा तो किसान ने जल्दी से जैसे तैसे उनके आराम का इंतजाम किया। वो बहुत मुलनिसार थे और काफ़ी देर बातें करते रहे। हल्की बारिश मूसलाधार बारिश में बदल चुकी थी। आखिर सब आराम करने के लिए अपने अपने ठिकाने लगे। सबसे पहले लवीज़ा इस गोदाम में दाखिल हुई। अंदर दाखिल होकर लवीज़ा ने चारों तरफ निगाह घुमाई तो खौफ से 14 तबक रोशन हुए। कच्ची मिट्टी से लिपा गया कमरा जिसमें गंदम और चावलों की बोरियां रखी गई थी। मलगजा अंधेरा मिट्टी की दीवार में बने एक ताक में एक दिया कमरे के अंधेरे को कम करने की नाकाम सी कोशिश कर रहा था। छोटे से कमरे के बीचों बीच रखी एक दरमियाने साइज की चारपाई जिस पर छोटे साई के एजाज में नया गद्दा, नया तकिया और नई चादर जरूर बिछाई गई थी। लकड़ी का दरवाज़ा, एक छोटी सी लकड़ी की खिड़की जो बाहर की सख्त तूफान, आंधी और मूसलाधार बारिश के असरात को अंदर मौजूद लोगों तक रोकने के लिए नाकाफी थी। आज रात ही इतनी आंधी और तूफान था और आज ही ये हादसा होना था। मीर हादी अंदर दाखिल होकर दरवाजे को कुंडी लगा चुका था। तेज आवाज से लकड़ी का दरवाज़ा और खिड़की धड़धड़ा रहे थे। एक चढ़पाई देकर लवीज़ा तजवज़ का शिकार इधर दरवाजे के पास ही जमी खड़ी थी। लेट जाओ एलू, मीर हादी ने संजीदगी से कहा। और आप? लवीज़ा रुख फेर कर झिझकती पूछ बैठी। मैं मैनेज कर लूँगा, इतने ही सुकून से कहते अपनी गीली हुई वॉस्कट उतार कर एक साइड पर रखी और एक बोरी पर नेम दराज होकर कच्ची दीवार से टेक लगाकर आंखें सुकून से मूंद ली ताकि वो सुकून से चारपाई पर लेट जाए। लवीज़ा आहिस्ती से चारपाई पर लेटी और चादर ओढ़ ली और आंखें बंद की। करवट पर करवट बदली। बाहर जोर से बादल गरजा और बारिश के बरसने में शिद्दत आई थी। दो सीनों में भी मोहब्बत के ठाठे मारते समुद्र में तूफानी आई थी। चैन किसी था झुंझला कर उठी। आप इधर चारपाई पर आ जाए, वहाँ कैसे लेटेंगे? मसनूई बेजारी तारी करते हुए कहा। हादी ने आंख खोलकर संजीदगी से उसे देखकर चुपचाप उठकर चारपाई पर चला आया। वो एक कोने में सिमट गई। मीर हादी भी आराम से लेट गया। नींद किस कम वक्त को आनी थी। पहलों में मौजूद उस नरमो गुदास वजूद ने रगोपे में शोले से भड़काए थे। मीर हादी ने अपना बाजू अपनी आंखों पर रखा। अपने पहलू के करीब से उठती महक ने फिर लीसा को अनकंफर्ट किया था। लवीज़ा इससे दूर होने के चक्कर में उसकी जानी पुश्त करके बिल्कुल चरपाई के किनारे से लग गई थी। रिलैक्स होकर लेटो एलुजान, कुछ नहीं कहूँगा। इतने पुरफुसू माहौल ने, इस गंभीर भारी आवाज़ ने लीजा के सीने में उसकी सांस अटकाई थी। कैसे यकीन करूँ आपकी बात का? तब क्या हुआ था? खफीफ से तंज के साथ वो शिकवा करने से बाज नहीं आई। तब मोहब्बत ने बेचैन होकर रुसवा किया था मुझे। अगर वो ख़ता माफ़ कर सकती हो तो एहसान होगा नाचीज़ पर। उसने अपना जुर्म कबूल करते माफ़ी भी मांगी। अब कैसे सब्र आएगा? वो पूछ बैठी। 3 साल क्या है? सब्र की भट्टी में तब का इश्क कुंदन बन चुका है। इश्क की राहों में अब साबित कदम पाओगी राना मीर हादी को, वो सुकून से बोला। उसकी बातों ने दिलो जहां में एक हिलचल सी मचाई थी। लीजा ने झलाकर आंखें बंद की मगर ज़्यादा देर आंखें बंद नहीं कर पाई। चैं चैं की आवाज़ पर आंखें खोली। ये बड़े बड़े चूहों ने अपने दर्शन करवाए तो लवीज़ा की रूह फना हुई। हल्की सी चीख मारकर झटके से करवट बदलकर उसके सीने में मुँह दिया। क्या हुआ एलोजान? मीर हादी की जान लबों पर आई। नरमी से उसके लंबे घने सियाह बालों में उंगलियां फंसाकर पूछा। हादी वो चूहे किधर? वो हैरान हुआ और जरा सा उठकर लवीज़ा की जानी बोरियों के पास देखा। वाकई एक दो चूहे थे जो रात के अंधेरे में अपने बिलों से बाहर निकलकर अब दंदनाते फिर रहे थे जैसे ही उनका रोज़ का मामूल हो। कुछ नहीं कहते, मैं हूं ना। मीर हादी ने दोनों हाथ उसकी कमर के गिर्द हमायल किए। हादी मुझे बहुत डर लग रहा है, वो अटकते सांस के साथ बोली। मुझे भी अब अपने आप से बहुत डर लग रहा है एलुजान। मीर हादी ने बेबसी की इंतहा से अपने लब काटे। वो गुदास सी गुड़िया उसके सीने से चुपकी उसके लिए इस गहरी तूफानी पुरफुसू मानी खेज रात में एक नया इम्तहान बन चुकी थी। लवीज़ा खौफ के मारे गहरे गहरे सांस ले रही थी जबकि मीर हादी सांस भी नहीं ले पा रहा था। तभी हादी ने करवट बदली। लवीज़ा तकिए से लगी। मीर हादी कुछ देर के लिए उस पर हावी हुआ था। सो जाओ एलुजान, अब इतना भी ना आजमाओ, इस दीवाने की जान ही निकल जाए। वो बेबसी से कहता पीछे हटकर चरपाई से उठने का इरादा रखता था जब लीजा ने बेहद बेचैन होकर इसकी कमर के गिर्द सख्ती से बाजू हमाल करके उसे कुशादा सीने में मुंह छुपा लिया। फिर हादी लवीजा की संभल पर बेतहाशा हैरान हुआ, नरमी से उसके बालों में उंगलियां फेरी। है लीजा प्लीज यार मत डरो, जान लोगी क्या? मीर हादी के अल्फाज ने मुंह में ही दम तोड़ दिया जब अपनी चिन पर एक नरमो मुलायम गुदासा लम्स महसूस हुआ। शदीद खुशगवार सी हैरत थी क्योंकि लीजा ने उसकी चिन पर अपने लब रखे थे। फिर मीर हादी ने खुद को रोकने की कोशिश नहीं की। अब तो वो खुद अपने आप को भी नहीं रोक सकता था जब बेतहाशा बेचैन होकर वो गुदास सांसें अपनी दस्तरस में ली। लवीजा को लगा उसने सोए शेर को जगा दिया। ये सहराओं में भटकते इस प्यासे को दरिया का पता बता। चंद लम्हों में ही वो उसके सीने में उसका सांस उलझा चुका था। कमर पर लगने वाले कमीज पर झटके से मीर हादी ने उसकी सांसें आजाद की मगर फिर गर्दन पर शिद्दत से मोहब्बत के फूल बखेरे। मीर हादी का हाथ उसकी कमर के गिर लिपटा था। इसे अपने सीने में भींचते कंधे से शर्ट खिसकाई और खुद को इसमें गुम कर दिया। पुरफुसू
लम्हों में पुरफुसूसी खामोशी थी। मोहब्बत बेचैन हुई थी तो रूठने वाले खुद ही मान गए थे। सारी रात वक्फे वक्फे से बारिश बरसती रही। ये बरसात, ये तूफानी रात भी उनके मिलन की गवाह बन गई थी। लवीज़ा किसान की बीवी के पास बैठी थी। अगला दिन बेहद रोशन था। किसान और इसकी फैमिली ने छोटे साईं की बहुत ज़्यादा आवभगत की थी। नाश्ते में असली घी के पराठे, साथ मक्खन का पेड़ा और चाय। सादगी में भी ये नाश्ता कमाल का और बेहद लज़ीज़ था। लवीज़ा शर्माई शर्माई सी थी। मीर हादी उसका ये रूप देखकर अपने दिल में उतारता रहा। लवीज़ा को ज़ारून की वजह से हवेली वापस जाने की जल्दी थी। तभी अफजल और गार्ड किसान के घर के बाहर पहुंच चुके थे। जैसे उन्हें मालूम हो कि मीर हादी और लवीज़ा इधर ही है, मीर हादी अंदर से बाहर निकला और अफजल को बुरी तरह घूरा। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि रात मेरा फ़ोन इग्नोर करने की गुस्ताखी क्यों की गई? अफ़ज़ल ने सर झुका लिया। अम्मा सही का हुक्म था छोटे सही। अफ़ज़ल अपनी हंसी कंट्रोल करने की तगदो में बेहाल था। मीर हादी ने अंदर जाकर किसान और उनकी फैमिली से रुखसत होने की इजाज़त चाही। अफ़ज़ल तोहफ़े तहफ़ का एक अंबार लाया था किसान के ख़ानदान के लिए, जो कि अम्मा साई की जानिब से भिजवाया गया था। इन सब दुआ सलाम के बाद लबीसा गाड़ी में आकर बैठी। वो खामख्वाही राना मीर हादी से निगाहें चुरा रही थी। मीर हादी इसके पहलू में आकर बैठा। ज़ारून क्या कर रहा है अफ़ज़ल काका? रवीज़ा ने बेचैनी से पूछा। कुछ एक शख्स की खुद पर पड़ती गहरी निगाहों से सुकून से बैठना दूभर कर रखा था। वो बिल्कुल ठीक है और छोटी बेगम के साथ है, बल्कि आज तो खेले भी हैं ज़ारून बाबा, अफ़ज़ल ने तफ़सील बताई। ओहो! फिर तो फ़ार्म हाउस चलो अफ़ज़ल, मुझे कुछ ज़रूरी काम है। राना मीर हादी के शोशे पर लवीज़ा की सांस खुश्क हुई। अफ़ज़ल काका पहले मुझे हवेली ड्रॉप। रवीज़ा के अल्फाज मुँह में ही दम तोड़ गए जब चादर के नीचे से कमर राना मीर हादी के हाथ की पुरशिद्दत सी गिरफ्त में आई थी, जिसका मतलब था कि राना लवीज़ा मीर हादी चुपचाप बैठी रहो, नहीं तो। लवीज़ा ने बुरी तरह अपने लब काटे मगर खामोश सी बैठी रही। अब इस जिन से कौन उलझता? गाड़ी फार्म हाउस के पोर्च में झटके से रुकी थी। मीर हादी उसका हाथ थाम कर नीचे उतरा, उसी लिए अंदर की जानिब गया। वो एक छोटे से मगर इंतहाई खूबसूरत कॉटेज के सामने खड़ी थी। वो बेख्तियारी में ही गाड़ी से उतरकर कब से इस घर को देखे जा रही थी। क्या हुआ मेरी जान, क्या देख रही हो? अफरा सयाब उसके गिर्द बाजू का हिसार कायम करते पूछा था। कुछ नहीं, बक चौंक कर अपने ख्याल से बाहर आई। चलें? सयाब ने मुस्कुराते पूछा। जी, उसने शर्माते हुए कहा। दोनों अंदर आए तो बख्तावर के होश ही उड़ गए। अंदर तो उसने ख्वाबों का एक जहां कायम कर रखा था। मुकम्मल तौर पर वक्त की पसंद पसंद पर ढला हुआ वो कॉटेज, जिसमें छोटी से छोटी चीज़ भी उसकी पसंद की थी और दोनों दीवार उसकी बचपन से लेकर अब तक की तस्वीरों से सजे हुए थे। वो मबहूसी पल पल सयाब के इसे इतना ख़ास फ़ील करवाते बेतहाशा खुश हुई थी। पूरा कॉटेज ताज़ा फूलों से सजा हुआ था। सयाब, ये सब आपने कब किया? उसने हैरत से पूछा। दोस्तों से करवाया। उसकी सादगी पर वो मुस्कुराया। आप बहुत अच्छे हैं सयाब। वो लाड से उसके बाजू से लगी। बातों से नहीं, अमल से बताऊंगा कितना अच्छा हूँ। उसने दांतों तले लब दबाया। क्या मतलब? वो चौंकी। समझाता हूँ अभी। वो जो बॉक्स पड़ा है उसे उठाओ, उसमें जो ड्रेस है वो पहनकर अच्छे से तैयार होकर बाहर आओ। मैं इतना कुछ खाने पीने का बंदोबस्त करता हूँ। वो हाथ मलता किचन सुकून से बोलता किचन में चला गया। वक्त मुस्कुराती शर्माई बॉक्स उठाकर अंदर चली गई। पीच कलर मैक्सी थी जो सिल्वर नगीनों से मजीन थी। बख्तावर इसे पहनकर दिल से तैयार हुई थी। आईने में देखकर खुद ही शर्माते हुए अपने हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया। उफ, बाहर कैसे जाऊँ, मर ही ना जाऊँ। बख्तावर ने दांतों तले उंगली चबाई। इसके आवाज़ देने पर 1 फुट ऊपर उछली थी। वो काफ़ी देर से टेबल सेट करके उसका इंतज़ार कर रहा था। आखिर खुद ही तशवीश ज़दा सा होकर कमरे के दरवाजे तक आया। स्वीट हार्ट, बाहर आओ या मैं अंदर आऊँ? सयाब ने उसे छेड़ा। बग झिझकते शर्माते उंगलियां मरोड़ते बाहर आई। वो काफ़ी देर उसका सरता पाँव देखता आंखों के रास्ते दिल में उतारता रहा। क्या कह रहे हैं, क्या देख रहे हैं सयाब? वक्त उसकी निगाहों की हिदत की ताब न लाते हुए इकला गई थी। देख रहा हूँ, इतनी भी बूढ़ी नहीं हुई हो तुम। वो जो कोई तारीफ से भरपूर जुमला सुनने की मुंतजिर थी, हैरत से आंखें फैल गई थी, भुनाकर कमरे में जाने लगी। जब उसका हाथ सयाब की गिरफ्त में आया, उसका कहका बेसाख्ता था। किधर मेरी कमसन कली, अपने आशिक नामदार को छोड़कर? सयाम ने इंतहाई लोफराना अंदाज में उसे कमसन कली कहा कि उसके चेहरे ने लहू छलकाया। अफरा सयाब, उसने दांत पीस कर उसके सीने पर मुक्के बरसाए। वो मुसलसल कहके लगाकर हंस रहा था। फिर दोनों ने एक साथ खाना खाया। सयाब ने उसे अपने हाथों से खाना खिलाया। दोनों ने खूब बातें की। वो जो सालों से अनकही थी, वो जो एक दूसरे से कहना चाहते थे मगर कह नहीं पा रहे थे, वो जो दिलों का बोझ बन चुकी थी, अब जुबान से अदा होकर खुशबू बनकर आसपास महक रही थी। एक और सरप्राइज़ है मेरी जान के लिए। अफरा सयाब ने उसकी छोटी सी नाक दबाई। वो क्या सयाब, बताएं ना। बहुत एक्साइटेड हुई। बताएं कि दिखाएं। सयाब ने उसे बाजू में उठाया और इसे एक अलग से बने रूम में लेकर आया। बक ने रूम की सजावट और माहौल देखा तो तहीर से आंखें फैल गई। कमरा मसेरी की तरह सजाया गया था। सयाब, ये हमारी गोल्डन नाइट की तैयारी। अफरा सयाब ने उसकी हिकलाहट की नकल उतारते ताज़ा गुलाबों की लड़ियाँ हटाकर उसे बेड पर उतारा। खुद उसके करीब नींद दराज हो गया। 1 मिनट, नाइट कहाँ से आ गई? अभी तो शाम के 4 बजे हैं ना? वक्त ने आईब्रोज कही। तो पाकिस्तान में तो रात के 4 बजे हैं ना?
ہم ہر کام پاکستانی وقت کے مطابق کریں گے۔ سیام نے دانتوں تلے لب دبا کر اس کے مسئلے کا حل پیش کرتے بازو سے تھام کر اسے اپنے قریب تر کیا۔ سیام میرے سر میں بہت درد ہے، بخت نے بہانہ گھڑا اور 2 فنگر سے اپنا ماتھا مسلنے لگی۔ او میلا بیبی، کتنا بورنگ بہانہ بنا رہا ہے۔ سیام نے اس کے گداز کال کھینچتے ہوئے اس کا بہانہ ہوا میں اڑایا۔ تو کیا ہوا، جیسا بندہ ویسا بہانہ، بخت بھی لاپرواہ سی بولی۔ واٹ، تمہیں میں بورنگ لگتا ہوں؟ سیام نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنے سینے پر گرایا۔ اس نے شرارت سے اس بات میں سر ہلایا۔ سیام نے ایک جھٹکے سے اسے نیچے گرایا، خود اس پر حاوی ہوا۔ کچھ دن گزرنے دو میری جان، یہ بولا کرے گی کہ آپ تو کنگ آف رومانس ہیں۔ وہ آنکھ ونک کرتا اس کی چھوٹی سی ناک چومتا بولا۔ بخت نے اس کی بہکی بہکی نگاہوں سے گھبرا کر اس کے سینے میں منہ دے دیا۔ میر ہادی اسی لیے روم میں داخل ہو کر روم لاک کر چکا تھا۔ لویزا کا دل کانوں میں دھڑک رہا تھا۔ لا کر اسے بیڈ پر بٹھایا، خود اس کے قریب ہی بیٹھ گئی، اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنے پہلو سے لگایا۔ تم جانتی ہو ایلو جان، رات تم نے کیا کیا؟ اس گمبھیر سی سرگوشی نے لیزا کو دن میں ہی تارے دکھا دیے تھے۔ وہ پہلو بدل کر رہ گئی۔ میں نے کیا کیا؟ بہت کم موقع ایسے آتے جب رانا لویزا میر ہادی کی زبان لڑکھڑاتی تھی، اور یہ وہی وقت تھا۔ نگاہیں جھکائے وہ کسی مجرم کی طرح اس کے حصار میں بیٹھی تھی۔ تم نے، میر ہادی نے سوچنے کی اداکاری کی، تم نے ایلو جان رات خود اپنے آپ کو میرے سپرد کر دیا، جانتی ہو نا تم نے ایسا کیوں کیا؟ مجھے وجہ جانی ہے، تم نے ایسا کیوں کیا؟ رانا میر ہادی شاید اپنے الفاظ سے اس کی جان نکالنے کے در پہ تھا، تبھی اس سے ایسا سوال کر رہا تھا۔ ہادی حویلی چلے، زارون انتظار کر رہا ہوگا۔ اب وہ عاجز آ چکی تھی اس بندے کی بے چین حرکت سے۔ سنو ایلو جان، میں چاہتا ہوں کہ اب ہم جب حویلی واپس لوٹے تو ہمارے دل میں ایک دوسرے کے لیے کوئی بھی کسی بھی قسم کی ناراضگی، کوئی شکوہ گلہ نہ ہو۔ ہم اپنی زندگی کی یہ شروعات پہلے دن کی سی خوبصورت کریں گے۔ میں اپنے دل کی ہر بات تمہارے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ان میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ تمہارے بابا نے کسی وجہ سے سوسائیڈ نہیں کی تھی، وہ ایک نیچرل ڈیتھ تھی۔ وہ سانس لینے کو رکا۔ میں جانتی ہوں۔ لویزا نے آہستگی سے اسے کندھے پر سر ٹکایا۔ میر ہادی کی رگوں پہ میں سکون کی لہر دوڑ گئی۔ وہ سب کچھ بہت اچانک ہوا۔ شاید پہلے دن سے تم میرے لیے بہت خاص رہی۔ شاید شروع دن سے وہ محبت تھی جسے میں کچھ اور سمجھتا رہا۔ میری ضد، میری انا، میرے گھمنڈ نے سب خراب کر دیا۔ اگر یہ سب ہمارے بیچ نہ آتا تو شاید میں تمہیں ایسے حاصل کرتا کہ ایک دنیا دیکھتی۔ میں تمہیں کبھی بھی تمہارے بابا سے الگ نہیں کرنا چاہتا تھا، مگر وہ بھی ہو گیا۔ میں بعد میں بھی سب کچھ ٹھیک کر دینا چاہتا تھا، مگر تمہیں لے کر، تمہاری صحت کو لے کر کوئی کمپرومائز نہیں کر پایا ایلو جان۔ یہ سب شاید ہماری قسمت میں لکھا ہے۔ یہ سب کچھ یقیناً ایسے ہی ہونا تھا۔ آئی ایم سوری فار ایوری تھنگ میری جان۔ میر ہادی کی آنکھیں نم ہوئی تھی۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں ہادی، یہ سب کچھ ایسے ہی ہونا تھا۔ جب سے یاد آئی میرا دل یہی کہتا تھا کہ میرے بابا خودکشی نہیں کر سکتے، مگر میں آپ سے ناراض اور خود ساختہ نفرت میں اندھی ہو گئی تھی کہ جان بوجھ کر جیسے دل کی سننا ہی نہیں چاہتی تھی۔ آپ کی وجہ سے میں اپنے بابا کو آخری وقت نہیں دیکھ پائی تھی، بس اسی بات کی وجہ سے میں نے اتنے سال آپ کو سزا دی، مگر یہ سب میری قسمت میں تھا۔ بہت دیر سے سمجھ آئی یہ بات مجھے اپنے بابا کے آخری وقت میں ان کے ساتھ نہیں ہونا تھا۔ اگر آپ وجہ نہ ہوتے تو شاید کوئی اور ہوتی۔ قدرت کو یہی منظور تھا، اتنی اچانک ان کی ڈیتھ میں کیسے برداشت کر سکتی؟ شاید خود بھی ساتھ ہی مر جاتی۔ قدرت کو میرا اور جینا منظور تھا، تبھی آپ سے وہ سب ملا۔ وہ اس کے سینے میں منہ دیے رونے لگی۔ دونوں گزرے ماہوں سال کی شکوے شکایت کرتے اپنا غم غلط کرتے رہے۔ جیسے بارش برسنے کے بعد تمام گرد و غبار دھل جاتا ہے، ہر منظر انتہائی صاف اور خوبصورت ہو جاتا ہے، اب بھی یہی ہوا تھا۔ تمام گرد و غبار دھل چکا تھا۔ دل صاف ہو تو سامنے والے کی نیت کا مثبت پہلو نظر آتا ہے۔ اب کیا ایلو جان، حویلی چلنا ہے کہ پھر رات تک طوفان اور چوہوں کا دوبارہ انتظار کرنا ہے؟ میر ہادی نے مسکراتے اس قدر شرارت سے کہا کہ وہ بوکھلا کر اس کی باہوں کے حصار سے نکلنے پر توڑنے لگی۔ ویسے ابھی تو ٹھیک طرح سے صلح ہوئی ہے، تو طوفان اور چوہوں کا کیا انتظار کرنا؟ ابھی ہی کچھ شغل میلہ لگا لیا جائے۔ میر ہادی نے پھر دانتوں تلے لب دباتے اسے چھیڑا تو وہ کانوں تک سرخ ہوئی۔ ہادی، مجھے آپ سے ضروری بات کرنی۔ کوشش کی تو ہے رات کو یار، اب آ جائیں گے زارون کے بہن بھائی، یہ کوئی بڑا ایشو تو نہیں نا؟ اتنی ٹینشن کی بات ہے؟ میر ہادی نے اس کی بات بیچ میں ہی اچکی۔ وہ اپنی پرانی ٹون میں واپس آ چکا تھا۔ اب لویزا سے اس کی یہ زمانی باتیں برداشت کرنا دوبھر تھا۔ پلیز ہادی، بی سیریس۔ وہ روحان سی ہوئی۔ ہاں تو میں مذاق تھوڑی کر رہا ہوں، زارون کے ساتھ ساتھ مجھے بھی اب اس کے برادر اور سسٹر چاہیے۔ میر ہادی نے پھر شوشہ چھوڑا تو لویزا نے اس کے سینے پر مکے برسے، وہ کھلکھلا کر ہنس پڑے۔ لویزا مسکرا دی۔ ہادی، ڈاکٹر نے زارون کے بارے میں کیا کہا آپ کو؟ وہ کب ٹھیک ہوگا اور کیسے؟ جو اس کی ٹریٹمنٹ چل رہی ہے، اس سے وہ ٹھیک تو ہو جائے گا نا؟ لویزا نے آز بھرے لہجے میں پوچھا تو میر ہادی سنجیدہ ہوا۔ زارون کی 3 ماہ بعد سرجری ہوگی لیزا، ڈاکٹر نے مجھے کہا ہے کہ وہ ویک ہے، ابھی ابتدائی سٹیج پر ہے، پھر بھی رسک ہے، 50-50% چانسز ہے دونوں طرف کے۔ تو میں نے ڈاکٹر کو سرجری کے لیے پرمیشن دے دی ہے۔ ابھی جو ٹریٹمنٹ چل رہا ہے اسی سرجری کا ایک حصہ ہے۔
شاید زارون کا مینٹلی اور فزیکلی اسٹرانگ اور اس سرجری کے لیے ریڈی کیا جا رہا ہو۔ میر ہادی نے کرب امیز لہجے میں تفصیل بتائی جو کہ لویزا سانس روکے سن رہی تھی۔ بات کے اختتام پر وہ 50% چانس پر آ کر پھوٹ پھوٹ کر روئی۔ میر ہادی نے اسے تسلی دی۔ اسٹرانگ بنو الو جان، تم تو میری بریو شیرنی ہو، پلیز ہمیں اسٹرانگ بننا ہی پڑے گا، تبھی یہ سب فیس کر پائیں گے ہم، پلیز۔ میر ہادی نے اس کی پیٹھ تھپ تھپائی، کافی دیر اسے تسلی دیتا رہا۔ اب چلیں، میر ہادی نے کہا تو اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ دونوں ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے ایک نئے سفر کی شروعات کرنے نکلے تھے۔ یہ جانے بغیر کہ قسمت میں ابھی کچھ اور امتحان دینے لکھے تھے، ابھی ایک اور آزمائش باقی تھی جو ان کی زندگیاں ہلا کر رکھ دے گی، اور ان کی زندگی کے دو رشتے بکھر جائیں گے، ٹوٹ جائیں گے، تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ یہ دن کسی انتہائی خوبصورت خواب کی طرح گزرے تھے، جیسے کوئی حسین ترین سپنا ہو جس کی فضول میں کھو کر ایسا محسوس ہو جیسے انسان خود کو جنت نظیر نظاروں میں گھومتا پائے۔ مگر یہ بھی سچ تھا کہ کوئی کھٹکا تھا، کوئی خدشہ تھا جو دل و دماغ کو ستا رہا تھا، کوئی انہونی ہونے کا ڈر چین نہیں لینے دیتا تھا۔ ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کوئی بہت بڑا غم، مصیبت، فکر اور پریشانی قریب ترین آنے کو ہے۔ 3 ماہ پر لگا کر اڑ گئے تھے۔ ان دونوں نے زارون کے سنگ آئیڈیل دن گزارے تھے، اور آج وہ دن تھا جب زارون کی سرجری ہونی تھی۔ وہ اسی لیے لاہور کے بڑے ہاسپٹل میں آئے تھے۔ پاکستان کے بڑے بڑے قابل اور ماہر سرجن ڈاکٹر زارون کی سرجری کے لیے موجود تھے۔ وہ ہاسپٹل کے روم میں دونوں زارون کے پاس بیٹھے تھے۔ بابا جانی کا ہونے والا ہے؟ ننھی جان خوفزدہ سی تھی۔ ان دونوں نے اپنے حوصلے بڑے بلند کر رکھے تھے جو ان دنوں زارون کے سامنے رونے سے بھی گریز کر رہے تھے۔ کچھ نہیں میرا بچہ، بس چھوٹی سی سرجری، اور میرا بریو بیٹا بالکل ٹھیک۔ میر ہادی نے اس کا ماتھا چوما، لویزا نے بھی اسے چٹاچٹ چوم ڈالا، اور اب راناز کا پورا خاندان، ممتاز بیگم، ظفر اجالا اور علی آپریشن تھیٹر کی بڑی بے چینی سے انتظار کی سولی پر لٹکے تھے۔ تقریباً 2 گھنٹے ہو چکے تھے۔ زارون کی سرجری جاری تھی۔ میر ہادی اور لویزا کی سانس جیسے تھمی سی تھی۔ ڈاکٹر بھی آتے جاتے صحیح طرح اسے کچھ نہیں بتا رہے تھے، کوئی تسلی بخش بات تک نہ کر رہے تھے۔ لویزا کا دل بری طریقے سے دھڑک رہا تھا۔ پچھلے 1 دن سے جانے کیوں خواب میں تصور میں خود کو روتا ہوا بین کرتا ہوا دیکھ رہی تھی، مسلسل قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے، اور نماز میں بھی اسے بس قبرستان ہی دکھائی دے رہا تھا۔ اب بھی دل کی دھمک کانوں تک سنائی دے رہی تھی۔ قریب ہی رانا میر ہاشم اضطراب کندھے جھکائے بے بس سے کھڑے تھے۔ کہاں تھا وہ غرور، وہ تنتنا جس کے بل بوتے پر دنیا کو اپنے پیروں تلے کچلا کرتے تھے؟ ناخدا بنے وہ اپنے آپ کو دنیا سے بالاتر سمجھنے والے، اپنے سے کم حیثیت والوں کو جوتوں تلے روننے والے، آج خود بے بسی کی انتہا پر کھڑے تھے، اور آج اپنی تمام دولت لٹا کر بھی اپنے پوتے کو صحت جیسی دولت سے نواز نہیں سکتے تھے۔ وہ پانی کی طرح پیسہ بہا کر بھی اپنے پوتے کو نہیں بچا سکتے تھے۔ ہاں، اگر جتنی اپنے سے کم لوگوں پر ظلم جبر کے پہاڑ توڑ کر بددعائیں لی تھی، اتنی ہی دعائیں لی ہوتی تو آج اتنا مشکل میں نہ ہوتے۔ پھر ایک وقت ایسا آیا جب ICU کے باہر کوریڈور میں ڈاکٹر اور نرسز کی بھگدڑ سی مچی۔ ہادی لویزا نے ہوائیاں اڑی رنگت کے ساتھ میر ہادی کا بازو دبوچا، جو خود لٹھے کی طرح سفید چہرہ لیے وہاں جمع کھڑا تھا۔ دل بری طرح دھڑک رہے تھے۔ کچھ دیر بعد ایک ڈاکٹر مایوس سا چہرہ لیے باہر آیا۔ ہم نے بہت کوشش کی مسٹر رانا، مگر شاید آپ کا بیبی اتنی ہی زندگی لکھوا کر آیا تھا، وی آر سوری۔ ڈاکٹر میر ہادی کا کندھا تھپ تھپا کر جا چکا تھا، وہ گھٹنوں کے بل فرش پر گرا۔ لویزا ہوش و خور سے بیگانہ فرش پر گر چکی تھی۔ کوریڈور آہوں اور سسکیوں سے گونج اٹھا تھا، جیسے قیامت صغریٰ برپا ہوئی تھی۔ بے یقینی تھی، وہ ننھا سا فرشتہ دنیا کی تکلیفوں سے آزاد ہو کر اپنے کہے کے مطابق اللہ تعالیٰ کے پاس جا چکا تھا۔ آج حویلی میں ایک قیامت سی برپا تھی۔ ہر دل غم سے نڈھال تھا، ہر آنکھ اشک بار۔ کچھ لوگوں کا دل دہلا دینے والے لویزا میر ہادی کی بہن پوری حویلی کی در و دیوار ہلا رہے تھے۔ کفن میں لپٹا وہ ننھا سا فرشتہ یوں محسوس ہوتا تھا جیسے ایک مہربان سی مسکان لی سو رہا ہو۔ چہرے پر یوں آسودگی چھائی تھی جیسے جنت کی حوریں اسے مختلف چیزوں سے بہلا بہلا کر اپنے پاس بلا رہی ہوں۔ لویزا اس کے چہرے پر جھکی تھی۔ زارون مائی لٹل پرنس، ماما بہت گندی ہے نا، اپنے پرنس کا خیال نہیں رکھ پائی؟ آئی پرومس اب بہت زیادہ والا خیال رکھے گی ماما، میرے پاس آؤ، مت جاؤ نا۔ زارون، میرا پیارا بچہ، میرا شہزادہ، میرا شونا، ایک مرتبہ مجھے ماما بولو میرے بچے۔ زارون مردان خانے میں ٹھنڈے فرش پر سر جھکائے نڈھال سے بیٹھا میر ہادی اس کے یہ بین سن رہا تھا۔ آنکھیں لہو چھلکا رہی تھی۔ ایک شوہر کے سامنے ایک باپ نے بری طرح شکست کھائی تھی۔ وقت سوکھی ریت کی طرح مٹھی سے پھسلا تھا۔ وہ اگر اتنی ہی عمر لکھوا کر آیا تھا تو اس وقت میں اس کا باپ اس کے پاس نہیں تھا، جب اس کے بچے کو اس کی سخت ضرورت تھی۔ وہ اسے بلاتا رہا، پکارتا رہا، مگر وہ لوٹ کر نہیں آیا۔ کیوں؟ آخر کیوں؟ اس میں کس کا کیا قصور؟ کوئی جرم دار تھا؟ وہ شاید یہاں ہوتا تو ایسا نہ ہوتا۔ میر ہادی کا دل کر رہا تھا اپنے وجود کو، اپنی ہستی کو بھی مٹا ڈالے۔ جنت کی حوریں اس ننھے سے مہمان کو اپنے جھولے میں ڈالے لے جا چکی تھی۔ جنازہ اٹھا تو بین آہیں سسکیاں یوں ہی گونجی جیسے سورہ اسرافیل پھونک دیا گیا ہو۔
उस नन्हे से फूल का बोझ भी मीर हादी को यूं महसूस हुआ जैसे अपने कंधे पर अपनी कुल कायनात उठा रखी हो। काश ये गम की घड़ियां बहुत तेजी से गुजर जाती, मगर ये पल तो जैसे थम से गए थे। घड़ी की सुइयां रुक सी जाती हैं। आज अरुण का स्वयं था। वो निढाल सा झुके कंधों के साथ अपने कमरे में दाखिल हुआ, जहां वो बेड से लगी गोद में जरूर की छोटी छोटी रेसिंग कार लिए फर्श पर बैठी किसी गैर मुरई नुक्ते को घूर रही थी। मलगजा सा हुलिया बिखरे बाल, आंखों के गिर स्याह हल्के, यूं जैसे कोई जोगन अपना सब कुछ लुटाकर बैठी हो। रो रो कर अब तो आंखें भी खुश हो चुकी थी, रगें दुखने लगी थी गम से, मगर आंसू अब आकर ना दे रहे थे। वो खामोशी से अंदर आया, वार्डरोब खोला, उसमें से अपने कपड़े निकाल कर बैग में रखे। वो खामोशी और गायब दिमागी से उसे देखे गई। वो बैग लिए वहां से निकलने लगा, तब उसे होश आया। किधर जा रहे हैं आप? शिकस्ता से धीमे लहजे में पूछ बैठी। एक बाप ने एक शोहर से शिकस्त खाई है, इसी शोहर को अब सजा देने की बारी है। राना मीर हादी का लहजा इतना सर्द और रूखा सा था कि लवीजा का दिल जैसे गहराइयों में डूब कर उभरा। ये बोलकर वो रुका नहीं और वहां से निकलता चला गया। वो जा रहा तो लवीजा की जुबान जैसे तालू से चिपक गई थी। वो इसे रोकना चाहती थी, मगर जैसे दर्दो गम से पथरा गई थी। वो चला जाता तो लवीजा के जीने का तो मकसद ही नहीं। किसके सहारे, किसके आश्रय जिएगी? राना लवी से मीर हादी ने जितनी मोहब्बत इस शख्स से की थी, अब उसके बगैर सांस भी लेना मुहाल था। औलाद का गम तो पहले ही कलेजा चीर चुका था, अब तो अपने जीने की वजह को भी पत्थर सी बनी उससे दूर जाते देख रही थी। मीर हादी हवेली से लंबे लंबे टक भरता बाहर निकला, अपनी गाड़ी तक आकर गाड़ी का डोर खोला, लेकिन गाड़ी में बैठने की बजाय डोर धार से बंद किया। आंखों से तवातर आंसू जारी थे। वो फिर वही गलती दोहराने चला था जो आज से 3 साल पहले उसने की थी। हालात की आंखों में आंखें डालकर इन्हें फेस करने की बजाय, माँ बाप का सहारा बनकर उनके लिए हर फर्ज पूरा करने की बजाय, अपनी मोहब्बत अपने जीने की वजह का सहारा बनने की बजाय बुज़दिलों की तरह पीठ दिखाकर इस वक्त चला था जब इसके अपनों को इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। इसे अफसोस तर अफसोस हुआ। नहीं, अब वो यह गलती हरगिज़ नहीं दोहराएगा। हर कीमत पर अपना हर फर्ज निभाकर अपने पूरे ख़ानदान को संभालेगा। इसे संभालेगा जो पूरी तरह टूट कर बिखर चुकी है। इसकी एलू जान, इसी रगेजा में बसी वो बहुत बुरी बात हमसे निढाल हुई थी। हादी को उसके ज़ख्म अपने वजूद पर अपनी एहसास और जज्बात का मरहम लगाना था। मीर हादी को उसका यूं बिखरा टूटा वजूद अपनी बाहों में भरकर समेटना था। उसके लिए अपने अंदर हिम्मत मजतमा करने के लिए वो यहाँ खड़ा अपने अंदर का गुबार बाहर निकालता रहा। तभी अफजल हवास भागता सा भागा भागाया उसके पास आया। छोटे सा ही लवीसा बेगम को कुछ हो गया है, जल्दी चले। अल्फाज थे कि सूरा इसराफील जो अफजल ने उसके कानों में फूंका था। मीर हादी वहीं बैग फेंक कर अंदर की जानिब भागा। अपने रूम में आया तो वो फर्श पर होशोखोर से बेगाना पड़ी। मुमताज़ बेगम, अम्मासाई और गांव की कुछ बूढ़ी ख़वातीन इसके ऊपर झुकी थी। कोई उसके हाथों की हथेलियां मसल रहा था, तो कोई पैरों के तलवों को मसाज कर रहा था। वो दीवानों की तरह इस पर आकर झुका, इसका सर अपनी गोद में रखा। लीज़ा बेगम, उठो प्लीज़। लीज़ा आंखें खोलो। वो दीवाना वाला इस पर झुका, उसका चेहरा तपतपा कर उसे पुकारा। अम्मी, डॉक्टर को बुलाए। अफजल, डॉक्टर को बुला। वो धारा, फ़ोन कर दिया है, आती होगी डॉक्टर। मीर हादी बहू को बेड पर लिटा। मुमताज़ बेगम ने उसे कहा, और आप लोग अब बाहर चले, हमारी बहू को आराम की ज़रूरत है। बहुत सदमे देखे हैं बच्चे ने। मुमताज़ बेगम ने भराई हुई आवाज़ में कहा। मीर हादी ने इसे बाजू में उठाकर बेड पर लिटाया। अम्मा सही हो? मुमताज़ बेगम वो रो रो कर निढाल हो चुकी थी और काफ़ी मरतबा मेडिसिन भी ले चुकी थी। अब भी डॉक्टर आए और लवीज़ा के चेकअप के लिए सबको कमरे से बाहर निकाला। मीर हादी माही बे आपकी तरह कमरे के बाहर चक्कर लगा रहा था। राना मीर हाशिम और राना मीरदरा मर्दान खाने में थे। ताज़ियत के लिए आने वालों का अभी तक तांता बंधा हुआ था और ख़ातीन लाउंज में फ़रहीन के पास ताज़ियत के लिए आ रही थी, क्योंकि मुमताज़ बेगम और अम्मा सईद तो अंदर लवीज़ा के पास थी। वक्त हज़ार कोशिश के बावजूद अमेरिका से वापस नहीं आ पाई थी। सियाब ने भी बड़ी कोशिश की, मगर मुमकिन ना हो पाया। मीर हादी, मुमताज़ बेगम और अम्मा सईद बड़ी बेचैनी से कमरे के बाहर डॉक्टर का इंतज़ार कर रही थी। जब डॉक्टर कुछ ही देर में कमरे से बाहर आई, डॉक्टर, क्या हुआ उसे? मेरी मिसेज ठीक तो है ना? मीर हादी बेचैनी से डॉक्टर की जानिब लपका, जो तसब्बुब का शिकार लग रही थी। क्या हुआ डॉक्टर? हमारी बहू ठीक तो है ना? क्या मुंह में दही जमा ली? अम्मा सईद तो पहले ही परेशान थी। कुछ डॉक्टर की खामोशी पर हौल उठे तो डॉक्टर को भी बुरी तरह झिड़क दिया। मैं भी इस बात पर उलझी हूँ कि इस गम के मौके पर आप लोगों को इतनी बड़ी खुशी के मौके पर मुबारकबाद दूँ कि नहीं। क्या मतलब डॉक्टर? मीर हादी का दिल ज़ोर से धड़का। शी इज़ अबाउट 3 मंथ प्रेग्नेंट, मगर वो बहुत वीक है, मेंटली अपसेट है। मैंने मेडिसिन दे दी, इंजेक्शन भी लगा दिए, मगर आपको मशवरा ज़रूर दूंगी कि इनका चेकअप जल्द अज़ जल्द करवाएं। बाकी अल्लाह ताला सब खैर करे, आमीन। डॉक्टर की बात इतने गम सदमे, हवस और घुटनज़दा माहौल में एक खुशगवार हवा का झोंका साबित हुई थी। मीर हादी की आंखें बेख्तियार ही तशक्कुर के एहसास से नम हुई थी और अब बस इसे अपनी मताहत को संभालना था। तभी वो अंदर रूम में चला गया। मुमताज़ बेगम और अम्मा सई ने भी डॉक्टर को रुखसत किया। आज दारुण को गए 40 दिन हो चुके थे। खुशी की ये खबर हवेली वालों के लिए ज़िंदगी की एक नई किरण, आस उम्मीद की नई नवीद ले आई थी।
अब तो राना मीर हाशिम और राना मीर दराब ने भी अकड़ो गरूर अब कहीं जा सोया था। उनकी जगह आजिज़ व इंकिसारी ने ले ली थी। अब तो वो अपनी जमा की गई दौलत हर गरीब और ज़रूरतमंद को देते दिखाई भी नहीं दे रहे थे। बाला ही बाला मीर हादी को मालूम हुआ कि उसके वालिद और दादा अब ज़रूरतमंदों को नवाज़ने लगे हैं। अब सब कुछ ठीक था। मीर हादी को हवेली की जानिब से तसल्ली थी। मगर राना लवीज़ा मीर हादी ठीक नहीं थी। हर वक्त खोई-खोई सी रहती। घंटों एक जगह बैठकर किसी चीज़ को घूरती रहती। किसी भी बात का जवाब बस हूँ-हाँ में ही देती थी। खाना-पीना भी बस पराए नाम था। पहले तो हादी को लगा ज़ारून का सदमा है, वक्त के साथ-साथ ठीक हो जाएगा, मगर जब ज़ारून के चहलम के बाद भी कुछ ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा तो वो तशवीश में मुब्तला हुआ। तभी आज हर काम छोड़-छाड़ कर इसे लाहौर डॉक्टर हफ़ीज़ के पास लाया था, क्योंकि वो जानता था कि लवीज़ा को जो भी प्रॉब्लम है मेंटली ही है। डॉक्टर ने उसका मुकम्मल चेकअप किया। मीर हादी ने तमाम सूरत-हाल डॉक्टर के गोशगवार करी थी। डॉक्टर हफीज़ ने लवीज़ा से काफ़ी बातें की थी, ढेरों सवाल किए थे, एक तरह से इसकी काउंसलिंग की। राना लवीज़ा मीर हादी, आपके बेटे की डेथ अल्लाह ताला का हुक्म थी। उसकी ज़िंदगी इतनी ही थी, तो आप इस बीमारी को और अपने बेबी की मौत का ज़िम्मेदार खुद को क्यों समझती हैं? क्योंकि मैंने शुरू दिन से ही नाशुक्री की डॉक्टर, वो मेरी कोख में था, तब मैंने अपने मरने की दुआ की, हत्ता कि उसके भी। मैं नहीं चाहती थी कि वो पैदा हो। मैं इसे अपने बाप के कातिल का बच्चा कहती थी उस वक़्त, इसीलिए इस सब की ज़िम्मेदार मैं हूँ और ये सब मेरी नाशुक्री का नतीजा है। वो खोई-खोई से कहती बताई गई। आँसू लड़ी की सूरत आँखों से बह गए। पास बैठे मीर हादी ने दर्द-ओ-अज़ियत की इंतहा से पहलू बदला। वो जाने इस अरसे में अपने दिमाग में क्या-क्या खुराफात पालती रही थी। गलत, बिल्कुल गलत। अल्लाह ताला अब जो आपको दोबारा इस अज़ीमुश्शान औलाद जैसी नेमत से नवाज़ रहा है, वो किसके शुक्र का नतीजा है? डॉक्टर हफीज़ ने उसके दिमाग की अबतर सूरत-हाल पर अफ़सोस से सर हिलाया। अगर ये सब आपकी नाशुक्री का नतीजा होता तो वो पैदाइश के दौरान ही फ़ौत हो जाता। इस वक़्त आपको गलतफ़हमी थी कि वो एक कातिल का बेटा, अल्लाह ताला को नहीं। तभी वो जिया और पूरे 3 साल आपके पास रहा, मगर अल्लाह ताला की अमानत थी, उसने वापस ले ली। इसमें ना तो आप ज़िम्मेदार हैं और ना ही कोई और, ये सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला का हुक्म है। जो कोई इंसान किसी सूरत टाल नहीं सकता, रद्द नहीं कर सकता। कुरान मजीद में भी मोमिन बंदों की आज़माइश का ज़िक्र है, कभी बेटों की सूरत, कभी माल की सूरत। और आप खुशकिस्मत हैं लवीसा मीर हादी के अल्लाह ताला ने इस आज़माइश के लिए आपको चुना। जाने अल्लाह ताला को कितनी प्यारी हो आप। डॉक्टर हफीज़ बोलते गए और वो बगौर सुनती गई। मगर डॉक्टर, मेरी वजह से वो अपने बाबा से दूर हो गया, इतने कम अरसे के लिए ही सही। जब तक वो जिंदा रहा मेरी वजह से अपने बाप के साय से महरूम रहा। लवीसा सिसक पड़ी। इसमें भी तुम्हारी कम अज़ कम कोई गलती नहीं लीजा, क्योंकि ये फैसला सरासर मेरा अपना था मेरी जान। मिरहादी ने उसके करीब आकर उसके कंधे पर हाथ रखा। वो खामोश निगाहों से मिरहादी को देखती रही। मिरहादी डॉक्टर के इशारा करने पर इसे बाहर बिठाकर आया, खुद अंदर कैबिन में आया। डॉक्टर, व्हाट्स रॉन्ग विद हर? आखिर मसला क्या है? मिरहादी बेतहाशा बेचैन और परेशान हुआ था। आपकी वाइफ उनके बेबी का सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाई मिस्टर राना। कुछ तो पहले दिमागी चोट का लगना, फिर याददाश्त का जाना, याददाश्त वापस आकर गहरे सदमा से गुजरना। वो शदीद नोयत के डिप्रेशन में चली गई हैं। उनकी गिरती हुई सेहत और स्पॉइल होती लाइफ से भी अंदाज़ा नहीं लगा पाए आप कि उनकी सिचुएशन कितनी क्रिटिकल है। डॉक्टर हफीज़ ने संजीदगी से कहा, तो मीर हादी के पैरों तले से ज़मीन खिसकी। डॉक्टर, मुझे उसकी सिचुएशन मत बताए, मुझे इसका हल बताए। वो कैसे इस ट्रॉमा से बाहर आ सकती हैं? मैं उसकी सेहत और ज़िंदगी के लिए कुछ भी कर जाऊँगा, कोई भी हद पार कर जाऊँगा। मेरी ज़िंदगी है, मेरी जीने की वजह। उसे कुछ हो गया तो मैं भी ज़िंदा नहीं रह पाऊँगा। प्लीज़ उसका इलाज कीजिए डॉक्टर। वेल, अगर ऐसी बात है तो वो इंशाल्लाह बहुत जल्द इस ट्रॉमा से बाहर आ सकती हैं। आपकी केयर, तवज्जो और मोहब्बत बहुत जल्द इन्हें इस कंडीशन से बाहर ला सकती है, क्योंकि इस वक्त इन्हें बेतहाशा मोहब्बत और तवज्जो की ज़रूरत है। हो सके तो इन्हें आउट ऑफ टाउन ले जाएँ, जहाँ वो रिलैक्स फील करें। कोई फ़िक्र, कोई याद इन्हें परेशान ना करे। और सबसे ज़रूरी अहम बात, उनकी हर बात मानना उनके केयर करने का हिस्सा है। डॉक्टर हफीज़ ने मेडिसिन भी लिख दी थी और बड़ी देर तक मीर हादी से तमाम मामलात डिस्कस करते रहे। इसे सब बातें डिटेल से समझाती मीर हादी, इसीलिए मीर लाश चला आया। रात डिनर का वक्त था। वो लाउंज में बैठी दरो दीवार पर लगी इन पिक्स को घूरे जा रही थी, जो जो उनके एक एक कीमती पल की यादें थी। एलो जान, क्या देख रही हो? मीर हादी, जो अभी अभी एक बेहद ज़रूरी काम निपटाकर बाहर वापस आया था, इसे लाउंज में बैठा देकर इधर ही चला आया। करीब बैठकर नरमी से पूछा, हादी ये कब की पिक्स हैं? लवीज़ा ने पूछा तो मीर हादी चौंका। हमारी निकाह के अगले दिन की, मीर हादी ने जवाब दिया। वो बस इतना ही बोलकर खामोश हो गई। पैदाइश के बाद ज़ारून को लेकर सबसे पहले मेराज ही तो आई थी। इस घर के भी कोने-कोने में उसकी यादें बिखरी पड़ी थी। लवीज़ा को अपना दम घुटता महसूस हुआ। चलो खाना खाएँ एलो जान। मीर हादी ने उसका हाथ थामा। नहीं, मुझे कुछ नहीं खाना, मेरा दम घुट रहा है यहाँ। मीर हादी, मुझे बाबा वाले घर जाना है, शायद वहाँ कुछ सुकून मिल जाए। मीर हादी, मेरी वजह से आपने खुद को सज़ा दी और ज़ारून से दूर हो गए। अब मैं खुद को सज़ा देना चाहती हूँ आपसे दूर होकर। मिरादी, मेरा दम घुट जाएगा। वो फूट-फूट कर रो दी। मिरादी शॉक स्टेट में उसे देखे गए। उसकी बात मानना असहज ज़रूरी था। ओके, मैं ले जाता हूँ बाबा के घर पर। मेरे साथ प्रॉमिस करो कि वहाँ मुमताज़ आंटी के साथ रहोगी तुम, और दूसरा अपना ढेर सारा ख्याल रखोगी, प्रॉमिस?
मीर हादी ने उसे सीने से लगाया, उसे वादा लेना चाहा, उसने इस बात में सर हिलाया। इस वक्त मीर हादी थोड़ी सी तैयारी करके उसे लिए निकला था और जफ़र को फ़ोन कर दिया कि मुमताज़ बेगम को इकबाल साहब वाले घर में छोड़ जाएं। उसे ना चाहते हुए भी ये सब करना पड़ रहा था। वो इस घर में दाखिल हुए तो लवीज़ा मुमताज़ बेगम के गले लगकर फिर रो दी। मीर हादी ने ज़बरदस्ती से चने वाले खाने के खिलाए थे जो कि उसने बमुश्किल ही सहर मार किए थे। तभी वो फिर से ज़िद करने लगी थी कि मीर हादी वापस चला जाए। मीर हादी मुमताज़ बेगम को बोल कर के उसका काफ़ी ज़्यादा ख्याल रखे, ना चाहते हुए भी वो बेबसी के एहसास से चूर होकर वापस चला आया। आज दूसरा दिन था, इसलिए लवीज़ा को मुमताज़ बेगम के पास उसके बाबा के घर छोड़े हुए, मगर उस शाम वो इसे वहाँ की रिपोर्ट मिली। मीर हादी का दिमाग घुमा गई थी। जब मुमताज़ बेगम का फ़ोन आया, "जी आंटी खैरियत, लवीज़ा तो ठीक है ना?" उसने छूटते ही यही सवाल किया। "नहीं बेटा, वो बिल्कुल ठीक नहीं, ना वो ऐसे ठीक हो सकती है, तुमने इसे बहुत ड्रिल या स्पेस देकर अच्छा नहीं किया, वो तो बिल्कुल ही अपने आप से बेगाना हो गई है। उजाला भी आई थी और बहुत कोशिश की इसे कुछ खा के वो कुछ खा पी ले, मेडिसिन ले ले, मगर सारी कोशिश बेकार गई। वो हमारी नहीं सुन रही। अब तुम ही जो कुछ मोहब्बत से कुछ डाँट फटकार कर इसे सीधा कर सकते हो और ज़िंदगी की जानिब ला सकते हो, नहीं तो इसने तो खुद को तबाह बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी।" मुमताज़ बेगम रो पड़ी। मीर हादी के कान साई-साई करने लगे। "आप फ़िक्र मत करें आंटी, मैं आ रहा हूँ, करता हूँ उसका मिज़ाज दुरुस्त।" मीर हादी ने दाँत पीसे, फ़ोन रखा और फ़ौरन गाड़ी लेकर निकला। शाम के साए गहरे हो चुके थे जब उसकी गाड़ी लवीज़ा के बाबा के घर के सामने रुकी। वो झटके से उतरकर बाहर आया और डोर नॉक किया। मुमताज़ बेगम ने पूछकर दरवाज़ा खोला। वो अंदर आया। "किधर है वो आंटी?" मीर हादी ने सनग्लासेस उतारकर इधर-उधर देखा। "अपने कमरे हैं, बस सारा दिन यूँ ही अपने कमरे में पड़ी रहती है, ना कोई बात करती है, ना कुछ खाती-पीती है, पता नहीं किसकी नज़र लग गई, हँसती-खेलती हमारी बच्ची को।" मुमताज़ बेगम रो दी। "आप बेफ़िक्र हो जाएँ, बस कुछ ही दिन में पहले जैसी हो जाएगी, वो मेरी ज़िम्मेदारी है और अब मुझे अपनी तमाम ज़िम्मेदारी अच्छे से निभानी आती है। आप खाना ट्रे में लगा दें, अब राना मीर हादी अपने तरीके से इसके होश ठिकाने लगाएगा।" मीर मीर हादी ने सुकून से कहा तो मुमताज़ बेगम ने उसका माथा चूमा। "खुश रहो मेरे बच्चे, अल्लाह जल्द अज़ जल्द इसकी गोद फिर से औलाद जैसी नेमत से भर दे।" वो बोलकर किचन की जानिब चली गई। बंद घर जैसे ऊँधा हुआ पड़ा था। कितनी मुश्किल से मुमताज़ बेगम ने उसे फिर से रहने के काबिल बनाया था, सिर्फ़ और सिर्फ़ इस पगली लड़की की ख़्वाहिश के एहतराम में कि वो अपने बाबा के घर रहना चाहती थी। मीर हादी लाउंज में बैठा रहा। मुमताज़ बेगम खाने की ट्रे बनाकर आई और मीर हादी को ट्रे थमा दी। मीर हादी खाने की ट्रे लिए आहिस्ता से रूम में दाखिल हुआ और वॉशरूम से फ्रेश होकर बाहर निकली थी। ध्यान जाने किधर था कि मीर हादी की मौजूदगी तक से बेखबर थी। मीर हादी बड़े गौर से उसे देखे गया। वो सुकून से बेड के पास बड़े सोफ़े पर बैठा। क्या था उसकी किस्मत में? कभी विसल की पुरलुत्फ़ घड़ियाँ और कभी हिजर का अज़ाब। कभी मीर हादी ने उसे खुद से दूर कर दिया था, कभी उसने मीर हादी को खुद से दूर कर दिया था। मगर फिर भी राना मीर हादी का दिल था जिसमें रोशन उसकी मोहब्बत के जलते दिए कभी बुझ नहीं पा। वो बाल सुलझाती अचानक पीछे मुड़ी। जब नज़र सामने उठी तो पलटना भूल गई। कितनी मोहब्बत थी इस शख्स से, जान और रूह में बसाया था उसे। उसकी हर गलती के बावजूद जब उसने अपनी हर गलती का कफ़ारा अदा किया तो लवीज़ा इसे रगो-जान में बसाती चली गई। उसको अपनी हर आती-जाती साँस में, अपनी हर धड़कन में बसाती चली गई। वो शायद इतना उसके दिलो-दिमाग पर हावी था कि इसे अक्सर तसव्वुर में अपने आस-पास महसूस होता था। अब भी शायद ये उसका तसव्वुर ही था कि दिल की धड़कनों से निकल कर वो उसके सामने बड़ी शान से विराजमान था। लवीज़ा काफ़ी देर से एक जगह पर खड़ी उसे देखे जा रही थी। जब वो अपनी जगह से उठा और आहिस्ती से चलता उसके बेहद करीब चलता हुआ आया। लवीज़ा ने एक लंबी सी सांस खींची। इस शख्स के वजूद से उड़ती परफ्यूम की दिलफ़रेब महक अपनी रूह में उतारी। मीर हादी ने हाथ आगे बढ़ाया, उसकी पिछली गर्दन के गिर लपेट कर एक झटके से उसे अपने बहुत बहुत करीब अपने रूबरू किया। व्हाट द हेल! राना लवीज़ा मीर हादी, चाहती क्या हो तुम आखिर? मेरे पहले बेबी का तो ख्याल नहीं रख पाई, अब क्या उसे भी नुकसान पहुँचाना चाहती हो? अल्फाज थे कि नश्तर, जिससे इस शख्स ने जानबूझकर उसके ज़ख्म वजूद को एक मरतबा फिर से उधेड़ा था। ये क्या कह रहे हैं आप? वो बड़ी-बड़ी आँखों से उसे देखे गई। क्यों झूठ बोल रहा हूँ मैं? अगर बकवास कर रहा हूँ तो खाना क्यों नहीं खा रही? मेडिसिन क्यों नहीं ले रही? मीर हादी ने उसे झंझोड़ा, बल्कि रूह तक झंझोड़ा। वो इसी के सीने में मुँह देकर फूट-फूट कर रोती। मीर हादी, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं चाहती, मैं अपने बच्चे को नुकसान नहीं पहुँचाना चाहती। तो फिर ठीक है, ये तब साबित होगा जब तुम मेरे हाथों से खाना खाओगी। मीर हादी ने नरमी से उसे बेड पर बिठाया, ट्रे सामने रखकर छोटे-छोटे निवाले उसे खिलाता रहा, जिन्हें वो बड़ी शराफ़त से निगाहें झुकाए खाती रही। वाक़ई इसे इसने स्पेस देकर गलती की थी, थोड़ा मान, थोड़ी धौंस, थोड़ा गुस्सा और ढेर सारी मोहब्बत उसका इलाज थी। तो वो अब इसे बिल्कुल अकेला नहीं छोड़ने वाला था। वो खाना खा चुकी थी तो मीर हादी ने उसे मेडिसिन दी। मेडिसिन देकर वो इससे काफ़ी देर बातें करता रहा। फिर मीर हादी ने उसे इशा की नमाज़ अदा करने को बोला और खुद भी नमाज़ अदा करके आया। लवीज़ा को वाक़ई बेतहाशा सुकून मिला था। फिर वो तीनों मुमताज़ बेगम के पास बैठे रहे। ज़फ़र और उसकी बेगम और बच्चे भी चले आए थे तो काफ़ी रौनक हो गई थी।
لیٹ نائٹ تک وہ باتیں کرتے رہے۔ بچوں کی شرارت ایک ہنگامہ سا بڑھتا تھا۔ لویزا کافی دنوں بعد مسکراتی نظر آ رہی تھی میر ہادی کو۔ رات کافی ہو چکی تھی۔ ظفر لوگ چلے گئے تھے۔ ممتاز بیگم بھی آرام کی غرض سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ وہ لویزا کا ہاتھ تھامے کمرے میں آیا تھا، پیچھے مڑ کر دروازہ لو کے اپنی شرٹ اتار کے ایک سائڈ پر رکھی۔ اب آپ جائیں، میں خیال رکھوں گی اپنا، اب ٹھیک ہوں۔ وہ توڑ توڑ کر لفظ ادا کرتی جھجکتی ہوئی بولی تو میر ہادی کے لبوں پر مسکان رنگی۔ آج میں ادھر ہی سوؤں گا، کل ہم یہاں سے چلے جائیں گے، میر ہادی نے کہا تو وہ پہلی بات پر شاکڈ ہوئی اور دوسری بات پر الجھی۔ آپ ادھر کیوں سوئیں گے؟ وہ انگلیاں چٹکانے لگی۔ کیوں، کون روک سکتا ہے مجھے ادھر سونے سے؟ وہ بظاہر سنجیدگی سے بولا مگر آنکھوں میں بے حد شرارت کی چمک تھی۔ ہم کدھر جائیں گے؟ اس نے سوال ہی بدل ڈالا۔ وہ صبح کو ہی بتاؤں گا۔ وہ شرٹ لیس اس کے قریب چلایا۔ لویزا بے اختیار ہی پیچھے ہٹی۔ آخر پیچھے دیوار سے لگی تو قدم روکنے پڑے۔ وہ دلچسپی سے اسے دیکھے گئے۔ لویزا کے ماتھے پر پسینے کے ننھے قطرے نمودار ہوئے۔ سامنے والے کی نگاہوں میں اتنی تپش تھی کہ وہ سلگ کر رہ گئی۔ مجھے آرام کرنا ہے، وہ اس کے پہلو سے بچ نکلنے لگی تھی جب میر ہادی کے ہاتھوں نے اسے کندھے سے تھاما اور دہکتے لب ماتھے پر رکھے۔ لیزا کو لگا ماتھے پر جلتا انگارہ رکھ گیا ہو، یوں ہی اس کے وجود پر اپنی محبت کے پھول بکھیرتا اس کی گردن تک آیا۔ ہادی، اس کی سانس سکڑی، اتھل پتھل ہوتی سانسوں کے بیچ وہ اس کی شدت اپنے وجود پر بمشکل برداشت کر رہی تھی۔ لیزا نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے دور کرنا چاہا، جب ہمیشہ کی طرح اس نے وہ ہاتھ تھام کر اپنے کندھوں پر رکھے۔ وہ خود اس کے گداز گلاب کی پنکھڑیوں جیسے لبوں کو اپنے ہونٹوں کی مچلتی گرفت میں لے گیا۔ ہاتھ کمر کے گرد لپیٹتا وہ اس پر مکمل دسترس حاصل کر گیا۔ کافی دیر وہ خود کو سراب کرتا رہا۔ جب لیزا کی برداشت کی حد پار ہوئی تو اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے زور لگا کر اس سے دور کیا۔ لویزا سینے پر ہاتھ رکھے گہرے گہرے سانس بھرتی، بے قابو ہوتی دھڑکنوں پر قابو پانے کی کوشش کرتی بیڈ پر آ کر لیٹ گئی۔ وہ مسکراتا بیڈ پر آ کر اس کی پشت کے پیچھے اس کے پہلو میں لیٹ گیا۔ کچھ دیر سکون رہا مگر لویزا کی سانس اٹکی جب کمر پر میر ہادی کے ہونٹ سفر کرتے محسوس ہوئے۔ پچھلے گلے کی ڈوری کھول کر کندھے سے شرٹ سرکائی گئی تھی۔ دیکھتے لب کندھے پر رکھے گئے تو لویزا کو لگا اس کی روح فنا ہو چلی ہے۔ لویزا نے شرٹ مٹھیوں میں دبوچی۔ ہادی، یہ آپ کیا کر رہے ہیں آپ؟ لویزا بمشکل ہی بول پائی تھی۔ کچھ نیا تو نہیں ہے؟ سکون سے دیے گئے جواب نے اس کے 14 طبق روشن کر دیے۔ میر ہادی نے اس کا رخ اپنی جانب کیا۔ ہادی، میری طبیعت ٹھیک نہیں۔ لویزا نے اس کے سینے میں منہ دے کر جائے فرار ڈھونڈنی چاہی۔ یہ بہانہ بھی نیا نہیں۔ کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے خود میں بھیجا۔ ہادی، آپ یہاں کرنے کیا آئے ہیں؟ وہ جھنجھلا کر بولی۔ تمہارے ہوش ٹھکانے لگانے آیا ہوں اور مجھے لگتا ہے میں کامیاب ہوا ہوں۔ مگر میر ہادی نے اس کی بولتی بند کی تھی۔ کمفرٹر درست کرتا وہ لائٹ آف کر گیا تھا۔ وہ حویلی والوں سے مل کر اسی لیے پھر سے ایبٹ آباد آیا تھا۔ اپنا ہر فرض نبھا رہا تھا، ہر ذمہ داری پوری کر رہا تھا۔ ایبٹ آباد کے خوشگوار ماحول، میر ہادی کی محبت، توجہ کرنیں اس کی طبیعت پر مثبت اثرات مرتب کرنا شروع کر دیے تھے۔ وہ مسکرانے لگی تھی، زندگی کی جانب لوٹنے لگی تھی۔ کچھ اپنے وجود میں پلنے والے دو اور وجودوں کا احساس اس میں زندگی کی نئی لہر دوڑا دیتا تھا۔ وہ تقریباً 2 ماہ ایبٹ آباد رہے۔ یہ دن کافی خوشگوار ماحول میں گزرے تھے۔ پھر وہ اسی لیے حویلی لوٹا جہاں اسے ہتھیلی کا چھالا بنا کر رکھا گیا تھا۔ ممتاز بیگم اماں سعید نے اس کا بے تحاشا خیال رکھا تھا۔ میر ہادی کی محبت اور کیئر نے اسے کسی حد تک پچھلا غم بھلانے میں کافی مدد کی تھی۔ وقت کسی کے لیے کب رکتا ہے؟ ڈلیوری کے دن قریب آ رہے تھے جب ایک مرتبہ پھر حویلی میں رونق اور بہار اتر آئی تھی۔ ظفر اور اس کی فیملی ممتاز بیگم اجالا اور عالی حویلی آئے ہوئے تھے۔ لویزا کا لاسٹ منتھ تھا، آپریشن کی ڈیٹ قریب ہی تھی۔ وہ اس کے ساتھ لاؤنج میں بیٹھی تھی جب تھکاوٹ سی ہوئی۔ میں آرام کروں گی اب، لویزا بول کر آہستگی سے قدم اٹھاتی وہاں سے اٹھی تھی اور اپنے روم کی جانب گئی۔ وہ دیکھ نہیں پائی جب کارپیٹ میں پاؤں الجھا اور وہ کارپیٹ پر گری تھی۔ اس کی دل دوز چیخ پوری حویلی میں گونجی تھی۔ حویلی میں بھگدڑ سی مچ گئی تھی۔ مردان خانے میں میر ہادی، علی، ظفر اور میر دراب اور میر ہاشم بھی اندر چلے آئے تھے۔ لویزا کو فوراً ہسپتال لے جایا گیا۔ ایک مرتبہ پھر زندگی میں وہ موڑ آیا تھا جب اسے اپنی اولاد اور اپنی محبوب بیوی میں سے کسی ایک کو چننا تھا۔ ڈاکٹر پیپرز لیے اس کے سامنے کھڑا تھا۔ مسٹر رانا، پلیز جلدی فیصلہ کیجیے، بلیڈنگ کافی ہو چکی ہے، آپ کو بیبیز اور اپنی وائف میں سے کسی ایک کو چننا ہوگا۔ بیبیز 2 بیٹے ہیں آپ کے، ڈاکٹر نے بتانا ضروری سمجھا۔ اس نے زخمی نگاہوں سے ڈاکٹر کو دیکھا، تبھی اندر سے نرس حواس باختہ سی باہر آئی۔ ڈاکٹر، پیشنٹ بہت پینک کر رہی، وہ اپنے ہسبینڈ سے ملنا چاہتی ہیں، سسٹر نے کہا تو ڈاکٹر چونکا اور میر ہادی نے سر ہلا کر اندر جانے کی اجازت دی تھی۔ وہ آپریشن تھیٹر میں آیا۔ لویزا کے چہرے پر آکسیجن ماسک تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اسے اپنے قریب بلایا۔ میر ہادی تڑپ کر آگے بڑھا، اس کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام کر اس کے اوپر جھکا۔ لیزا میری جان۔ لویزا نے دوسرے ہاتھ سے اپنا آکسیجن ماسک اتارا۔ ہادی، آپ کو میری قسم، بچوں کو بچا لے۔ اس کی بات سمجھ کر میر ہادی کی روح کانپ اٹھی تھی۔ شٹ اپ رانا، لویزا، میر ہادی، جسٹ شٹ اپ، میری بات غور سے سنو، اگر خدا نہ کرے یہ موقع زندگی میں سینکڑوں مرتبہ بھی آئے تو میں ہر مرتبہ تمہیں چنوں گا۔
میری جان، تم ہو تو میں ہوں، تمہارے ہونے سے میرا وجود ہے، ایک پل بھی نہیں جی پاؤں گا تمہارے بغیر۔ سنا تم نے؟ سائن کر چکا ہوں میں۔ رانا میر ہادی نے اس کا ماتھا چوما تو نم آنکھیں لیے آئی سی یو سے باہر آیا تھا۔ رانا میر دراب اور میر ہاشم کب سے سجدے میں گرے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے تھے۔ اب تو سال ہونے کو تھا، انہوں نے اپنے مال و دولت کافی زیادہ مقدار میں حقداروں میں بانٹ چکے تھے۔ جانے کون سی ادا اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے، جانے کون سا حقدار کو دیا کام آ جائے، دکھی دل سے نکلنے والی جانے کون سی دعا کام آ جائے، تشکر کے احساس سے نکلا جانے والا کون سا آنسو غموں کے بھڑکتے الاؤ کو ٹھنڈا کر دے۔ ڈاکٹر آپریشن تھیٹر سے باہر آئے تھے اور ایک بہت بڑی خوشخبری سنائی تھی۔ اللہ تعالیٰ کے کرم سے ماں اور بچے تینوں محفوظ تھے۔ رانا میر ہادی اور رانا میر ہاشم اور رانا میر دراب تینوں نے سجدہ شکر ادا کیا تھا۔ 4 سال بعد۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، ہیپی برتھ ڈے ڈیئر ارحم اینڈ ارحام۔ سب کلیپنگ کرتے ان کو وش کر رہے تھے۔ حویلی میں خوشی اور پرمسرت رونق کی جیسے بارات اتر آئی تھی۔ جشن کا سما تھا۔ امریکہ سے وقت اور سیابی تقریب میں شامل ہونے کو آئے تھے، جن کی گود میں ایک بیٹا اور ایک بیٹی تھی۔ اجالا علی، ممتاز بیگم اور ظفر کی ساری فیملی۔ خوشیوں کی چمک سے چہرے کھلے ہوئے تھے۔ تبھی رانا میر ہادی اپنی 2 سال کی ننھی پری کو اٹھائے لویزا کے قریب آیا۔ یہ رو رہی ہے ایلو جان؟ بالکل اپنی ماں پر گئی ہے، کڑوی جونیئر ایلو ویرا کہیں کی۔ میر ہادی نے مرویش کو چٹا چٹ چومتے لویزا کی گود میں تھمایا، جو بالکل اپنی ماں کی کاربن کاپی تھی۔ اور وہ دیکھے کڑوے کریلے کیک کا کیا حشر کیا ہے آپ کے آفتوں نے، سب بچوں کے منہ بگاڑ دیے ہیں۔ وہ منہ بنا کر بولی۔ میر ہادی لاؤنج کا حشر دیکھ کر کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ حویلی میں خزانہ کے منہ ہر ضرورت مند خاص و عام کے لیے کھول دیے گئے تھے۔ یہاں سے جتنا ضرورت مندوں کو نوازا جاتا تھا، مال و زر میں اتنی ہی برکت پیدا ہوتی تھی۔ میر ہادی نے تمام غیر قانونی کام بند کروا دیے تھے، اب حویلی میں رزق حلال کی ہی برکت تھی۔ بخت، سیاب، اجالا، علی، میر ہادی، لویزا اور سب بچے آج فارم ہاؤس اور کھیتوں میں گھومنے آئے تھے۔ بخت کا 4 سالہ آیوشمان اور براؤن آنکھوں والی 2 سالہ منزہ حیرت سے پنجاب کے نظارے دیکھ رہے تھے، پہلی مرتبہ جو آئے تھے۔ اب وہ فارم ہاؤس میں ہی آرام کر رہے تھے۔ علی اور اجالا بھی اپنی دونوں پرنسس کے ساتھ اپنی حویلی میں گھومنے چلے گئے۔ میر ہادی، لویزا، ارحم اور ارحام اپنی گاڑی میں گرین ہاؤس کی جانب آئے تھے، جبکہ چھوٹی گڑیا مرویش اپنی دادو ممتاز بیگم کے ساتھ تھی۔ وہ ٹیوب ویل کے پاس آ کر رکے تھے۔ افضل بچوں کو گرین ہاؤس لے جائیں، ابھی ہم آتے ہیں، میر ہادی نے کہا تو افضل بچوں کو گرین ہاؤس لے گیا۔ ہادی اور لویزا ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر گھوم رہے تھے جب لویزا کا پاؤں پھسلا اور گیلی مٹی میں بھر گیا۔ میر ہادی اسے واپس گاڑی تک لایا۔ میر ہادی نے بہت نرمی سے اسے کمر سے تھام کر گاڑی کے بونٹ پر بٹھایا۔ لویزا نے بغور اسے دیکھا۔ بلو جینس کی پینٹ، لائٹ پنک شرٹ اور اوپر جینس کی بلو جیکٹ پر بلیک سن گلاسز لگائے وہ بھرپور مردانہ وجاہت کا شاہکار شخص اب گاڑی میں سے سنیکس والا شاپر خالی کر کے ٹیوب ویل تک گیا، شاپر میں پانی بھر کر لایا۔ اب گاڑی میں بیٹھی لیزا کی مٹی لگے پاؤں پر پانی سے دھو رہا تھا۔ آس پاس کھیتوں میں کام کرنے والی خواتین دلچسپی اور حیرت کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ اپنے چھوٹے سائیں کو دیکھ رہی تھی۔ کیا دیکھ رہی ہو ایلو جان؟ میر ہادی نے مسکراتے اس سے پوچھا، جبکہ بھرپور توجہ اپنے کام کی جانب تھی۔ ایک کڑوے کریلے کو دیکھ رہی ہوں جنہوں نے مجھے پیاز ہی سمجھ لیا، جن کے بغیر ان کی محبت کا سالن تیار نہیں ہوتا، تبھی مجھے بچوں کے ساتھ جانے کی بجائے اپنے پاس روک لیا، لویزا جل کر بولی، جبکہ میر ہادی اس کی مثال پر کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ ہاں سچ بولا، پیاز ہی تو ہو، تبھی بیچارے باپ بیٹوں کی سختی آئی رہتی ہے، رلاتی رہتی ہو۔ میر ہادی نے اسے چھیڑا، وہ بھن نہیں۔ ہادی میں ہاں پتہ ہے، منہ چوم لوگی میرا، اب چلو، میری آفتیں انتظار کر رہی ہوں گی۔ ہادی نے اس کی بات کاٹتے پھر اسے کمر سے تھام کر گاڑی سے نیچے اتارا اور اس کا ہاتھ تھام کر کھیتوں سے گزر کر گرین ہاؤس کی جانب قدم بڑھائے، جہاں بچے ان کا انتظار کر رہے تھے۔ موسم کافی خوشگوار اور سہانا سا تھا۔ آسمان پر کالے بادل چھائے ہوئے تھے۔ ٹھنڈی ہوا کے دوش پر لویزا کے گھنے سیاہ بال ہوا سے اڑے تھے۔ سیاہ پیروں تک فراک میں وہ مومی گڑیا اس کے ہم قدم ہمیشہ کی طرح اسے بری طرح ڈسٹرب کر گئی تھی۔ میر ہادی نے بالکل اچانک بیچ راستے میں اس کی کمر کے گرد بازو حمائل کر کے اسے اپنے بےحد قریب کیا۔ یہ کیا ہادی، آپ پاگل ہو گئے ہیں؟ وہ بری طرح بوکھلائی اس کی اس لوفرانہ حرکت پر۔ پاگل نہیں ہوا، کھیت میں چوہا میرا دوست گھوم رہا ہے، اسے بچایا ہے تمہیں۔ میر ہادی نے دانتوں تلے لب دبا کر اسے گلے لگایا۔ کدھر ہادی؟ تمہارے پیچھے، پاؤں میں۔ واٹ؟ ہادی مجھے اٹھا لیں پلیز، وہ روحان سی ہوئی۔ اندھے کو کیا چاہیے؟ تو نین کے مترادف ہادی نے اسے باہوں میں بھر لیا۔ کدھر ہے چوہا؟ دکھائے مجھے۔ اس نے میر ہادی کی گردن کے گرد بازو حمائل کر کے نیچے دیکھا تو کچھ بھی نہیں تھا، جبکہ وہ مسکراتا جھک کر اس کے گال پر اپنے پرحدت لب رکھ چکا تھا۔ لیزا نے کڑوے تیور لیے اسے گھورا۔ ہادی، وہ باہر آ جائیں گے، وہ دانت پیس کر بولی۔ تبھی وہ دونوں ہاتھ تھامے گرین ہاؤس سے نکل کر باہر آئے۔ ہے بابا، کا ہوا ماما کو؟ ارحم ماما کو یوں بابا کی گود میں دیکھ کر گھبرایا۔ او نو نو، کچھ نہیں ہوا، بابا نے پھر سے ماما کو ریٹ سے ڈرایا ہوگا، ارحم بے حد شرارت سے بولا۔
میر ہادی مسکرایا جبکہ لویزا کانوں تک سرخ ہوئی تھی۔ جھٹپٹا کر میر ہادی کی گود سے نیچے اتری۔ ارحام اور ارحم ہائی فائی کر کے کہکا لگا کر ہنس پڑے۔ ان سب نے بہت زیادہ انجوائے کیا اور حویلی واپس آ گئے۔ سارے بچے حویلی کے لاؤنج میں کھیل رہے تھے جبکہ مرویش لویزا کی گود سے اتر کر اب چھوٹے چھوٹے پیروں سے چل کر میر ہادی کی ٹانگوں سے لپٹ گئی۔ چھوٹی سی مرچی نے ماما کی بجائے سب سے پہلے بابا کہا تھا۔ میر ہادی تو نہال ہو گیا جبکہ لویزا کافی جالس ہوئی تھی۔ ماما ماما ارحم اور ارحام دونوں آ کر لویزا کے گلے سے لپٹے تھے۔ میر ہادی اپنی پرنسس کو اٹھائے مسکراتے ان کے قریب چلا آیا۔ پاس ہی سب بیٹھے تھے۔ رانا میر دراب، میر ہاشم، اما سعید، ممتاز بیگم بچوں کی چھوٹی چھوٹی شرارتیں دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ حویلی کی در و دیوار سے شادمانی جھلک رہی تھی۔ کسی بات پر میر ہادی نے لویزا کے ماتھے پر لب رکھ کر اسے چھیڑا تھا۔ آس پاس جیسے زندگی مسکرا اٹھی تھی۔ ختم شد۔